बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कराची एडिटर्स क्लब के लेक्चर सीरीज प्रोग्राम के साथ नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो एक डिस्कशन जो है वो बहुत ज़्यादा जो हो रही है कि कौन सा इदारा पाकिस्तान का सुप्रीम है। क्या पार्लियामेंट सुप्रीम है, क्या अदलिया सुप्रीम है, आइन सुप्रीम है। ये काफ़ी इस तरह की गुफ्तगू जो है वो हमें सुनने को मिल रही है, क्योंकि पार्लियामेंट और अदलिया के दरमियान जो एक टसल है इस वक्त, उसकी वजह से। तो आज का जो हमारा लेक्चर है, तो हमने सोचा कि रियासत और हुकूमत के हवाले से जो कॉन्सेप्ट हैं वो एक दफ़ा दोबारा से डिस्कस करने चाहिए कि रियासत क्या है और हुकूमत क्या है, और रियासत के इदारे जो हैं उनकी क्या अहमियत है, उनका क्या मुकाम है, और सुपरमेसी क्या है, और बाकी जो इसको वर्किंग रिलेशनशिप है वो क्या है। सबसे पहले ये कि जो सबसे जो इम्पोर्टेंट है रियासत का, जो उसमें रियासत में दो चीज़ें जो हैं वो सबसे अहम हैं। एक उसकी टेरिटरी है, उसका इलाका है, उसकी सरहदें हैं, और उसके अवाम हैं। जो कुछ भी रियासत ने करना है वो अपने अवाम के लिए और अपनी सरजमीन के लिए करना है, और उसके लिए उसको चलाने के लिए, उस निज़ाम को चलाने के लिए जो फ्रेमवर्क है, वो फ्रेमवर्क का नाम जो है वो आइन है, जिसकी रोशनी में कवानीन बनते हैं। उस आइन को बनाने के लिए आपके पास पार्लियामेंट का वजूद होता है। पाकिस्तान का जो इस वक्त आइन जो है वो 1973 का आइन है, जिसे मुतफ़िका आइन इसलिए कहते हैं कि उस वक्त की पार्लियामेंट में तकरीबन तमाम पार्टियों ने उस पर जो है वो कंसेंट दिया था, उस पर सिग्नेचर किए थे उनके नुमाइंदों ने। लिहाजा हमें उस आइन पे ज़्यादा लोगों का ट्रस्ट है, और उसमें बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान को काफ़ी हद तक जो आगे बढ़ाने का सिलसिला कर सकती हैं। लेकिन सवाल यही पैदा होता है कि क्या उस आइन पे हम लोग अमल करते हैं या नहीं करते। जो रियासत के इदारे हैं उनकी भी पोजीशन उसमें डिफाइन है। पार्लियामेंट की पोजीशन भी डिफाइन है, अदलिया की पोजीशन भी डिफाइन है, और उसके अलावा जो गवर्नमेंट्स होती हैं उनकी पोजीशन भी डिफाइन है। फ़र्क ये है, हुकूमत क्या है। हुकूमत हमारे जो चीफ एग्जीक्यूटिव होता है मुल्क का, वो वज़ीर आज़म होता है, और उसकी वफाकी काबीना जो है ये हुकूमत है, जो पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के लोग भी होते हैं, और अलावा नॉन इलेक्टेड मेंबर्स जो होते हैं, जो कि मुशीर के तौर पर वो भी उसका हिस्सा हो सकते हैं। वफाकी काबीना का हिस्सा वो भी हो सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि उसके सारे इलेक्टेड मेंबर ही हों। ये हुकूमत है जो निज़ाम चलाने के लिए, जो मुल्क का निज़ाम चलाने के लिए। रियासत के इदारों के हवाले से जो परमानेंट इदारे हैं उनकी पोजीशन जो है वो प्रॉपर डिफाइन है। अदलिया की पोजीशन डिफाइन है, इसी तरह मुकन्नना की पोजीशन डिफाइन है। लिहाजा जो सुपरमेसी की जब आप बहस मुबाहिसा होता है, तो उसमें जो आइन बन जाता है और आइन आपके पास मौजूद है, फ्रेमवर्क मौजूद है, तो फिर सुपरमेसी आइन की है, उसके मुताबिक चलना है। हाँ, अगर उस पर कोई तब्दीली है तो फिर हाउस के अंदर जो अक्सरियत है वो अगर उसमें तब्दीली कर दे, तो उस वक्त उस हाउस की जो अक्सरियत है वो उस वक्त अपनी अथॉरिटी वो होगी। लेकिन जो फ्रेमवर्क वो तय करेगी फिर उसके वो पाबंद होंगे। वो फिर ना सिर्फ वो पार्लियामेंट पाबंद होगी बल्कि पूरा मुल्क उसका पाबंद होगा। अब पाकिस्तान की पार्लियामेंट में कौमी असम्बली है, सेनेट है और सदर ममलकत है। ये तीन जो कंपोनेंट हैं इनका नाम पार्लियामेंट है। 1973 के आइन के मुताबिक कोई भी जो तरमीम है वो 2/3 अक्सरियत से जब अगर जो है उसमें तब्दीली आती है, आइन में तब्दीली आती है, तो फिर क्या है कि एक मेजॉरिटी ने, यानी कि एक इज्तिहाद हुआ, इजमा हुआ, और उसके नतीजे में आपने आइन के कुछ फ्रेमवर्क में तरमीमात की या कोई नई चीज़ उसमें ऐड की, तो फिर उस फ्रेमवर्क को पाबंद हो गया। लेकिन उसको दोनों हाउस जो हैं वो उसको अप्रूव करते हैं, और फिर उसके बाद प्रेसिडेंट उसको जो है वैलिडेट करता है। ये है एक बड़ा, वैसे तो कहा जाए तो बड़ा सिंपल है, लेकिन अगर कोई अबहाम आ जाए, किसी हवाले से कोई अबहाम हो कि इसकी तशरीह की ज़रूरत है,
تو پھر پوری دنیا میں ہی یہ ایک طرح کی چیز ہے اور اسی کو ہی لاگو کیا جاتا ہے کہ وہاں کی جو اعلیٰ ترین عدلیہ ہوتی ہے، یعنی کہ جیسے پاکستان میں سپریم کورٹ آف پاکستان، تو وہ اس کی تشریح کرتے ہیں کیونکہ وہ لا کے ایکسپرٹس ہوتے ہیں، تو لہٰذا ان کی تشریح کو پھر حتمی تسلیم کیا جاتا ہے، اور عدلیہ ڈسپیوٹس ریزولوشن کے لیے ہے۔ لہٰذا یہ کہنا کہ فلاں سپرمیسی اس کی ہے یا اس کی نہیں ہے، لیکن ہر ایک کا اپنا اپنا ایک دائرہ، ہر ایک کا ایمبٹ ہے، اس کے اندر رہتے ہوئے سب نے اپنی ذمہ داری نبھانی۔ یہ چیز، اس کے علاوہ جو ریاست کے دیگر ادارے ہیں، سیکیورٹی کے ادارے ہیں، انتظامیہ ہے جس میں ہماری پوری بیوروکریسی آتی ہے، انہوں نے بھی اسی چیز، ان کی بھی چیزیں ڈیفائن ہے، اس کے مطابق کام کرنا ہے۔ اسی طرح ریگولیٹری ادارے ہیں، وہ ریاست کے ادارے ہیں، جیسے اکانومی کو دیکھنے کے لیے ہمارے پاس اسٹیٹ بینک آف پاکستان ہے، اسی طرح جو الیکشن کا پروسیس ہے اس کے حوالے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے۔ لیکن ان تمام اداروں میں اگر کوئی بھی ڈسپیوٹ آئے گا تو ہم فائنلی سپریم کورٹ میں سے ہی رجوع کریں گے اور اس سے رہنمائی لیں گے، اور سپریم کورٹ جو فیصلہ کرے گا وہ حتمی ہوگا۔ لہذا یہ جو ٹسل اس وقت ہمیں نظر آ رہی ہے، میرا خیال ہے کہ وہ ایک اس وجہ سے ہے کہ ہم اب جتنے بھی ہمارے لوگ سیاست میں ہیں، وہ ہر صورت میں جب وہ پاور میں آتے ہیں تو وہ ہر صورت میں اپنے پاور کے دور کو طول سے طول دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں پہ جو ہماری جو ایتھکس کا مسئلہ ہے، پاکستان میں سیاست ہو یا اقتدار کا مسئلہ ہو یا اپوزیشن ہو، کسی بھی لیول پہ ہماری جو پرابلم ہے وہ ایتھکس کی ہے، کہ ہم جو ایک نارمز جو طے ہوتی ہیں، جو نارمز ہیں، جو ویلیوز ہیں، اس کو ہم اکثر وائلیٹ کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے مثلا اگر کوئی بندہ جو ہے وہ اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل کرنے کو تیار نہیں ہوتا ہے، جس وقت اس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ اپنے آپ کو اکاؤنٹیبل کرنے کو تیار نہیں ہوتا، لہٰذا جو سارا جو ڈسٹربنس آتی ہے وہ اسی وجہ سے آتی ہے۔ اور رول آف لا کی بات جب ہم کرتے ہیں تو یہی بات آتی ہے کہ جو کمزور لوگ ہیں ان کے اوپر رول لاگو ہو جاتے ہیں، جو طاقتور لوگ ہیں، خواہ وہ سیاسی طور پر طاقتور ہیں یا ادروائز ان کے وسائل زیادہ ہیں یا کوئی اور وجہ ہے، دولت ہے ان کے پاس، ان کے لیے رولز نرم ہمیں نظر آتے ہیں۔ اور یہ ہمارے فیصلے بھی جو خواہ وہ عدلیہ کے ہوں یا ادروائز ہم دیکھتے ہیں، ان میں جو ان کو سمجھ لیں سہولتیں ملتی ہیں، وہ خواہ انتظامیہ کی توسط سے ملتی ہیں، پولیس کی وجہ سے ملتی ہیں، عدالت کی وجہ سے ملتی ہیں، تو وہ اس سسٹم پہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ یہ کمزور ریاست کی علامت ہے۔ ہمارے لیے جو اس وقت چیلنج ہے کہ ہم اپنی ریاست کو مضبوط کریں، ریاست کے اداروں پہ بلیو کریں اور ریاست کے اداروں کو پولیٹیسائز ہونے سے بچائیں۔ پاکستان کی بقا جو ہے وہ اسی میں ہے کہ آئین کی سپرمیسی کو ہم تسلیم کریں، آئین جس طرح ڈیفائن کر رہا ہے چیزوں کو، اس کو ہم اڈاپٹ کرنے کی کوشش کریں۔ اور ہر چیز جو ہے، آپ دیکھیں کہ ایک بڑی اہم چیز ہے کہ کیا کوئی گورنمنٹ جو ہے وہ کامیاب ہے یا ناکام ہے، اس کا ایک ہی فارمولا ہو سکتا ہے۔ اگر تو عوام کے فائدے بڑھ رہے ہیں، عوام جو ہے وہ خوشحال ہو رہی ہے، عوام جو ہے وہ بہتر ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ کے فیصلے اچھے ہو رہے ہیں اور گورنمنٹ جو ہے وہ کامیابی کی طرف جا رہی ہے۔ اگر صرف باثر لوگ، حکمرانوں کو فائدہ زیادہ ہو رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے گورنمنٹ ناکام جا رہی ہے۔ تو پاکستان میں انفارچونیٹلی ابھی تک یہی ہم زیادہ تر دیکھنے میں آیا ہے کہ پاکستان کے عوام ایٹ لارج جو ہیں، ان کے مسائل میں تو اضافہ ہوتا ہے، لیکن جو لوگ بااثر ہیں، وہ حکومتوں کا حصہ ہوں یا نہ ہوں، ان کے لیے مسائل نہیں ہوتے، ان کے وسائل بھی بڑھتے ہیں اور ان کو فائدے بھی دنیا میں زیادہ ہمیں ہوتے ہوئے نظر آئے۔ اس کا مطلب ہے حکومتیں جو ہیں وہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی جو کہ ان کو مینڈیٹ جس کے لیے دیا گیا ہے، اور عوام کے لیے کسی کا بھی احتساب کرنے کا ایک ہی راستہ ہے اور وہ ہے الیکشن، جس کو ہر صورت اپنے ٹائم پہ پروسیس کے مطابق اور آئین کے مطابق ہونا چاہیے۔ پاکستان کے آگے بڑھنے کا یہی ایک راستہ ہے۔ بہت شکریہ۔